बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ मुहतरम सामीन, एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में सलाम अक़ीदत अर्ज़ करते हैं और आप सबको अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तारिक लब्बैक के हवाले से कुछ बात करेंगे आज की वीडियो में, और इसके अलावा पंजाब के अंदर बसंत और पतंगबाजी के नाम से जो एक खूनी खेल खेला जा रहा है जिसमें अवाम का ज़िया हो रहा है, नुकसान हो रहा है, उस पर भी आज की वीडियो में बात करेंगे। और बात करेंगे 5 फरवरी के लिहाज से जो यौम यकजहती कश्मीर होता है उस हवाले से भी बात करेंगे। तारिक लब्बैक ने अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बड़ा सरप्राइज दिया है यौम यकजहती कश्मीर के दिन पर। इसके अलावा सिंध थरपारकर में तारिक लब्बैक ने एक नया कारनामा सर अंजाम दिया है, इंशाल्लाह उस पर भी आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले चलते हैं मुअज़्ज़ज़ सामीन। 5 फरवरी कल गुजर चुका है, आज 6 फरवरी है, तो जो कारकर्दगी हुई कल के दिन की इंशाल्लाह वो आज आपके सामने आज पेश करेंगे। कि इससे पहले अगर आप देखें तो हुकूमत की तरफ से बहुत बड़ा जनाब वाला एक प्रोग्राम किया जाता था, एक जनाब वाला स्पीच दी जाती थी, लेकिन कल शहबाज शरीफ ने जाकर जनाब उन लोगों को टरखा दिया और लोगों को तकरीर सुनाई। और इसकी तकरीरों से क्या कश्मीर आज़ाद होना। वो बाबा जी कहा करते थे कि तकरीर बंदा ऐसे करे कि सामने वाले का जनाब वाला धुआं निकल जाए, तो इसने क्या तकरीर करनी, क्या इसने धुआं निकाल। तो अगर देखें 5 फरवरी को तो शहबाज शरीफ ने जाकर कश्मीर में तकरीर की। इसकी तकरीर को इसके अपने लोग पसंद नहीं करते, तो कश्मीरियों ने क्या सीरियस लेना था, और कश्मीरियों ने क्या सीरियस लेना, इंडिया क्या सीरियस लेता, ये इंडिया वाले इसकी धमकियों से क्या डरते, जिसके जनाब वाला घर वाले अपने जो है वो नहीं डर सकते। तो मोहतरम सामीन हम बात करेंगे। इसके अलावा जब देखें आप पीछे थोड़ा सा पीछे चले जाएं तो तारिक लब्बैक जिस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह मैदान अमल में होती थी, तो तारिक लब्बैक ने 2022 और 2021 के अंदर खूबसूरत यौम यकजहती कश्मीर के मौके पर रैली का इनेकाद किया, बैनर्स उठाए, कतबे उठाए, और जनाब वाला सड़कों के ऊपर इन्होंने खूबसूरत कश्मीरी भाइयों के लिए आवाज बुलंद की। आज जब 5 फरवरी का दिन आया तो तारिक लब्बैक की बड़ी याद आई, उन लोगों की बड़ी याद आई कि वो लोग होते थे तो एक रौनक हुआ करती थी, वो होते थे तो जनाब वाला एक खूबसूरत आवाज कश्मीरियों के लिए उठती थी, हर तरफ से जनाब वाला कश्मीरियों के हक में नारे गूंजते थे। लेकिन आज अफसोस दर अफसोस वो सारी चीजें ठंडी हो गई, सर्द पड़ गई। आज किसी ने जनाब वाला कश्मीरियों के हक में उस तरह आवाज नहीं उठाई। लेकिन इस सारी स्टोरी के पीछे यहाँ एक ट्विस्ट मैं आपको बताऊंगा कि गो तारिक लब्बैक को दबाया गया, उसकी आवाज को दबाने की कोशिश की गई, कुचला गया, लेकिन इसके बावजूद कश्मीर के अंदर तारिक लब्बैक के कुछ कारकुनान थे, उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह आज भी वो बैनर उठाए, कतबे उठाए, और इसके अलावा चंद और जनाब वाला इश्तिहारात उठाकर, बाबा जी की तस्वीर उठाकर, साद भाई की, अनस भाई की, और इसके अलावा झंडे उठाकर उन्होंने अपने कश्मीरी भाइयों की जनाब वाला आवाज बनने का हक अदा कर दिया। उन्होंने आज बताया कि तारिक लब्बैक गो मजलूम है इस वक्त, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह तारिक लब्बैक आज भी अपने कश्मीरी भाइयों के लिए खड़ी है, उसी तरह खड़ी है जिस तरह गजा के मजलूम फलस्तीनियों के लिए तारिक लब्बैक जो है वो आवाज बुलंद कर रही है। तो ये चीज आपको वहां पर नजर आई। तो मैं यहां पर एक जुमला ऐड करना चाहूंगा, एक बात ऐड करना चाहूंगा कि हुकूमत ने तारिक लब्बैक जो कि सबसे पावरफुल आवाज थी और सबसे पावरफुल जनाब वाला वॉइस थी कश्मीरियों के सिलसिले में, तो हुकूमत ने खुद जनाब उस पावरफुल आवाज को दबा दिया, उस आवाज को जनाब खत्म कर दिया, उसका गला घोंट दिया, और अपना नुकसान तो किया ही किया, कश्मीरियों का भी नुकसान कर दिया। इससे तो यही लगता है कि इस हुकूमत को कश्मीरियों से कोई ज्यादा इज़हार यकजहती नहीं है, ना ही उनसे कोई हमदर्दी है कि अगर ये चीज होती तो कम अज कम ये कश्मीर के लिए एक पावरफुल आवाज जरूर उठाते, हुकूमती सतह पर प्रोग्राम्स किए जाते, हुकूमती सतह पर स्पीचेस की जाती, हुकूमती सतह पर जनाब वाला इवेंट्स होते, जिससे दुनिया कुफ्र को पता चलता कि मुसलमान कश्मीरी अभी भी अपने भाइयों की तरफ देख रहे हैं और वो अभी भी इनके दस्तो बाजू बनने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह तैयार बैठे, इनकी आवाज पे आवाज मिलाने के लिए वो तैयार बैठे हुए। तो ये चीज अल्हम्दुलिल्लाह जो है ये देखने को आई। तो दूसरी तरफ अगर आप देखें तो पंजाब के अंदर बसंत का इंदुआना त्यौहार जो है वो आबो ताब के साथ लगा हुआ है। और जनाब कल मैं देख रहा था नवाए वक्त का एक पूरा पर्चा जो है, एक साइड से वो पूरा जनाब पंजाब की जो माँ है उसने वो पूरा ऐड दिया हुआ है, इश्तिहार दिया हुआ है बसंत के हवाले से, और कहा जी बसंत को कैसे मनाया जाए, तो पूरा बसंत का एक तरीका उसने बताया हुआ है। लेकिन अफसोस तर अफसोस कि इन्हीं को वो बच्चे नजर नहीं आए जिनकी जनाबे वाला डोर फेरने से कल मौत हो चुकी है। आज कई शहादतों की इत्तला मिली है, कई बुजुर्ग जो है वो जनाबे वाला जख्मी हो चुके हैं, कई नौजवान, बल्कि एक खबर तो ये आई है कि खंबे पर चढ़ते हुए करंट लगते हुए डोर की वजह से एक बच्चा जो है वो जाम बहक हो गया।
تو اس طرح اور کئی جناب والا اطلاعات جو ہے وہ دل خراش واقعہ سامنے آ رہی ہیں. تو یقیناً جانیں کہ دل کو بڑا دکھ ہوا، افسوس ہوا کہ یہ حکومت کیا کرنا چاہ رہی ہے. نہ ہمارا قانون اس چیز کی اجازت دیتا ہے، اور سب سے بڑھ کر ہماری شریعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ ان ہندوانہ رسموں کی اجازت دیتی ہے. تو شریعت نے جن چیزوں سے منع کیا ہے حکومت اس چیز کو ریلیف دے رہی ہے، اس چیزوں کو جناب والا رائج کر رہی ہے. تو ظاہر ہے جب ہم شریعت سے ٹکرائیں گے کہ نقصانات ہم پر ضرور ظاہر ہوں گے. اور پھر اس کے اندر ڈانس بھنگڑے اور کیا سے کیا جناب غیر شرعی رسومات کی جا رہی ہیں، اللہ کو ناراض کرنے والی باتیں. اللہ کے اس وقت ملک کے کیا حالات بنے ہوئے ہیں. بلوچستان کو دیکھیں، وہاں پر میں سلام پیش کرنا چاہوں گا اپنی فورسز کو، سیکورٹی اداروں کو، کہ جنہوں نے الحمدللہ دہشت گردوں کا صفایا کر دیا اور ملک پاکستان کی بہترین طریقے کے ساتھ انہوں نے حفاظت کا ذمہ ایک مرتبہ پھر اپنے سر لیا. لیکن ادھر جناب حکومت خود جو ہے وہ اس طرح کے کام کروا رہی ہے جو کہ شرعاً ناجائز ہیں. کبھی بھی جناب والا اسلام کے اندر ہندوانہ رسم کی اجازت نہیں ہے. تو یہ بسنت جس کے نام پر جناب کئی لوگوں کا قتل کیا جا رہا ہے، ہم مطالبہ کریں گے کہ جو چیز شرعاً حرام ہے اس کو بین ہونا چاہیے. اس سے پہلے چونکہ یہ چیز جائز نہیں تھی اور نہ ہی کوئی جناب اللہ اس طرح کھلے عام جو ہے بسنت کی اجازت دیتا تھا، لیکن اب وہ ساری چیزیں جو ہے اس کو جواز کی طرف لے کے جایا جا رہا ہے. اب ساری چیزیں جو ہے انہیں جناب اللہ جائز سمجھا جا رہا ہے. تو اس پر روک تھام ہونی چاہیے. لوگوں کے بچے ہمارے بھی بچے ہیں، آپ ان کی جگہ پر اپنی اولاد کو رکھ کر دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ کتنا سنگین جرم ہے اور کتنا سنگین قتل ہے. تو اس چیز پر پوری پابندی عائد ہونی چاہیے. لیکن یہاں اس چیز کا اس طرح سد باب کا کوئی مستقل باب نظر نہیں آ رہا، نہ جناب اللہ یہاں پر کسی طرح مستقل اس کو روکنے کی کوئی صورت نظر آ رہی ہے. تو بات کریں گے محترم سامعین اس کے علاوہ کہ طارق لبیک نے الحمدللہ جو ہے وہ پھر بھی یوم یکجہتی کشمیر پر جو ہے اپنی آواز کو اٹھایا اور لوگوں کو بتایا کہ گو ہم لوگ مظلوم ہیں، گو ہماری آواز دب چکی ہے، لیکن ہم آج بھی اپنی کشمیری بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں. اس کے علاوہ ایک اور جو نیوز لیٹر سامنے آئی ہے، مفتی منیب الرحمان صاحب سے جو مذاکرات کیے گئے تھے، ہمیں تو یہی لگ رہا ہے کہ بظاہر حکومت جو ہے وہ اپنا وعدہ وفا نہیں کر رہی. ہم حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ مفتی صاحب کے ساتھ جو مذاکرات کیے گئے ان کو نبھایا جائے، جو وعدے کیے گئے ان کو پورا کیا جائے. اس لیے کہ وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ إِنَّ الْعَهْدَ كَانَ مَسْئُولًا، وعدہ جو ہوتا ہے وعدے کے بارے میں پوچھا جائے گا، تو وعدوں کو پورا کرو. لیکن ادھر حکومت کہہ رہی جی ہم نے ابھی گرفتاریاں نہیں کرنی، لیکن کل پھر لاہور سے جناب ایک اور بندہ گرفتار کیا گیا جس کو یہ بتایا گیا 170 بندہ جو ہے اس کی لسٹ مزید بنائی گئی جن کو ہم نے گرفتار کرنا ہے. وہ خدا کا خوف کرو یار، ابھی تک تم ظلم کر کر کے جناب تمہارا دل نہیں بھرا، ابھی مزید گرفتاریاں کرو گے تم لوگ. تو خوف خدا کرنا چاہیے انسان کو. اور مفتی صاحب چونکہ ایک بزرگ شخصیت ہے، ان کے ساتھ جو تم نے وعدہ کیا ہے، جو عہد کیا ہوا ہے، تمہیں اس کو پورا کرنا چاہیے. بالخصوص وزارت داخلہ کو ان چیزوں کو نوٹس لینا چاہیے کہ طارق لبیک کے جو لوگ گرفتار ہیں ان کو رہا کیا جائے فوراً. اور جناب والا ہزاروں کی تعداد میں جو ابھی بھی جناب والا قید مشقت میں ہیں ان کو فوراً ریلیز کیا جائے، جن پر جناب والا کوئی مقدمہ ہی نہیں، جھوٹے مقدمات بنا کر ان کو اندر ڈالا گیا، ان کو آزاد ہونا چاہیے. بیک نے سندھ تھر پارکر کے اندر بھی ایک خوبصورت کام سر انجام دیا، انشاءاللہ وہ بھی آپ کے سامنے شیئر کریں گے کہ سندھ تھر پارکر کا ایک چوک ہے، وہاں پر ختم نبوت کا ایک بورڈ تھا، اس کو اتار دیا گیا تھا. سیکیورٹی اداروں نے اتارا یا وہاں کے مقامی انتظامیہ نے اتارا، جس کسی نے بھی وہ بورڈ اتارا تھا الحمدللہ طارق لبیک نے دوبارہ سندھ تھر پارکر کے اندر وہ ختم نبوت والا وہ بورڈ اور وہ جناب والا وال پیپر جو ہے وہ دوبارہ وہاں پر آویزہ کر دیا ہے. اس سے بھی اندازہ لگائیں کہ الحمدللہ لبیک والے ڈٹ گئے ہیں اور ڈٹ کر جناب والا جو ہے وہ اپنی آواز کو اٹھا رہے ہیں اور بلند کر رہے ہیں. اور اس کی ایک مثال آپ کو کل ٹویٹر ٹرینڈ پر بھی نظر آئی کہ وہاں پر جناب 2 لاکھ سے اوپر تجاوز کر گیا تھا طارق لبیک کا وہ والا ٹرینڈ کہ جس کو طارق لبیک کے خفیہ وارگرز جو ہیں اور جناب والا خفیہ جو متحرک لوگ ہیں انہوں نے شروع کیا تھا. ایک طرف آپ دیکھیں تو باقی جماعتوں نے بھی کشمیر کے لیے آواز اٹھائی، لیکن جو لبیک نے آواز اٹھائی تھی کشمیر بنے گا پاکستان، یہ اتنی مضبوط آواز تھی الحمدللہ 2 لاکھ سے اوپر گیا. ابھی تک کسی کا ٹرینڈ کشمیر کے حوالے سے یہاں نہیں پہنچا تھا. طارق لبیک نے الحمدللہ وہاں تک اپنی آواز کو اٹھایا اور لوگوں کو بتا دیا کہ کشمیر کے لیے ہم کل بھی کھڑے تھے، آج بھی کھڑے ہیں اور انشاءاللہ تا صبح قیامت ہم ساتھ و شاد رہیں گے، تا صبح قیامت ہم ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے. اور یہی ان کا جذبہ ہے، یہی ان کی محبت ہے الحمدللہ جو لوگوں کو ہضم نہیں ہوتی ہے. لوگ کہتے ہیں جی یہ فلانے ہیں، یہ فلاں ہیں، یہ فلاں، یہ انتہا پسند ہے اور یہ جناب والا فتنہ پرور ہے. ہم کہتے ہیں کہ طارق لبیک سے بڑا آپ کو کوئی محب وطن نہیں نظر آئے گا، مسلمانوں کے لیے درد رکھنے والا نہیں نظر آئے گا.
इसकी मिसाल आपको ये वादी तीरा वाली भी दे सकते हैं, गोल प्लाजा के अंदर भी दे सकते हैं, सानिया गोल प्लाजा जो हुआ था। इसके अलावा जनाब कराची के अंदर दे सकते हैं शब बारात के मौके पर, और इसके अलावा कई ऐसी मिसालें हैं जो इस वक्त ली जा सकती हैं कि वहां हर प्लेटफॉर्म पर तारिक लब्बैक ने जो है अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाकर लोगों को बताया कि तुम लाख जुल्म करते रहो, इंशाअल्लाह फानूस बन के जिसकी हिफाजत हवा करे वो शम्मा क्या बुझे जिसे रोशन खुद खुदा। एक नई वीडियो के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर हो गए, तब तक के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, हमारे वीडियो के नीचे जो कमेंट जरूर किया करें ताकि आपकी कीमती राय जो है वो हम तक पहुंच सके। इंशाअल्लाह एक नई वीडियो के साथ दोबारा आपकी खिदमत में मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।